अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बेनज़ीर इस्लामाबाद में आपको कहते हैं खुश आमदेद। मैं हूँ बेनज़ीर मेहदी। पाकिस्तान में गंदम का जो बहरान है, गंदम का जो मसला है, वो ज़ोर पकड़ता जा रहा है और ऐसे में साबिक़ निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का नाम जो है वो सामने आ रहा है। ताहम अनवारुल हक काकड़ ने एक इंटरव्यू में कई बार ये बात की जो है वो वजाहत की है कि जो SORs PTI गवर्नमेंट ने बनाए गए थे और उसको फिर PTM गवर्नमेंट ने फॉलो किया, उसी SORs को हमने भी फॉलो किया और वो आज भी कानून का हिस्सा हैं। हमने कोई ऐसा नया काम नहीं किया। अगर मेरे ऊपर कोई जुर्म फ़र्द हो जाता है तो बेशक मुझे फांसी लगा दी जाए। इसी सारे सिलसिले में हम बात करेंगे किसान इत्तेहाद कौंसिल के चेयरमैन खालिद महमूद खोकर साहब से। वो हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम खोकर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। खालिद खोकर साहब, आपने कहा है कि 10 मई से आप लोग एहतिजाज करेंगे और ये गंदम का जो सारा मामला है, ये मामला ये ऊँट किस करवट जाके बैठेगा? देखें जी, पहली बात यह है कि ये जो इंपोर्ट की है ये किसी काश्तकार ने नहीं की, न किसी काश्तकार की इजाजत से हो सकती है। इजाजत देती है उसको समरी मूव करती है मिनिस्ट्री नेशनल फूड सिक्योरिटी एंड रिसर्च और ECC उसको पास करती है और कैबिनेट फाइनली उसको अप्रूव करती है। तो जो लोग भी इसमें शामिल हैं उसमें सबसे बड़ा जुर्म ये हुआ है कि इन्होंने उसको कैप नहीं किया, अनलिमिटेड कर दिया। ये कभी नहीं होता कि आप बाहर से कोई चीज गंदम वगैरह मंगवा रहे हो और उसकी हद मुकर्रर ना करें। ये सबसे पहले बदनीति वाली बात थी। सबसे बड़ी बदनीति ये थी कि उसको कैप नहीं किया गया। नंबर 2, 31 मार्च की रखी गई कि 31 मार्च तक इंपोर्ट हो सकती है। ये भी बहुत बड़ी बदनीति है क्योंकि फरवरी एंड पे हमारी अपनी गंदम आ जाती है सिंध की और मार्च को मुकम्मल सिंध आ जाता है जी। उसके बाद तीसरी बदनीति ये है कि जो इनके पास अपनी गंदम पड़ी थी जिसका रिलीज था फ्लोर मिल्स के लिए 3900 रुपए, जो पिछले साल का स्टॉक था, इन्होंने उसको उठा के 4700 कर दिया। सिर्फ इसलिए जो बाहर से गंदम आ रही है सस्ती गंदम है, क्योंकि इंटरनेशनल रेट बहुत $550 से कम होकर $200 पे आ गया था। वरना हमेशा हमारा रेट कम होता था, बाहर रेट ज्यादा होता था। इस वक्त ये गंदम हमारी स्मगल होती थी, ये माफिया उस वक्त स्मगल करता था, इस दफा इंपोर्ट किया। तो सिर्फ उसको फायदा पहुंचाने के लिए अपना रिलीज रेट 4700 कर दिया। अपनी पड़ी रही जो बाहर से आई गंदम उस माफिया की वो सेल हो गई। ये है मेन इशू। और आपका कोई $1 बिलियन का जी 1 बिलियन ये हाँ जी, आप कंटिन्यू कीजिए जी। एक तो $1 बिलियन का आपका ज़र मुबादला ज़ाया हो गया जी, नंबर 1। नंबर 2, जो गंदम अपने पास पड़ी थी उस पर 150 अरब रुपए का सूद पड़ गया। नंबर 3, काश्तकार का कुछ 400-500 अरब का काश्तकार का नुकसान हो गया, जो उसे असल रेट से कम रेट मिल रहा है जी, वो काश्तकार का नुकसान हो गया जी। और खसूसन जो पाकिस्तान के इससे ज्यादा और नुकसान हुआ है। एक तो $1 बिलियन ज़र मुबादला गया, दूसरा 150 अरब सूद पड़ गया। तीसरा बड़ा नुकसान है कि जब गंदम के काश्तकार के पास पैसे नहीं होंगे, गंदम के रकबे पे 2 बड़ी फसलें आपकी आ रही है, मेजर क्रॉप है कपास और चावल, तो वो काश्तकार उन पे इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकेगा। बिल्कुल। और अच्छा, यहाँ एक छोटा सा जी हाँ बोलिए, आप कंटिन्यू कीजिए। और अगले साल गंदम की काश्त में काश्तकार कमी लेके आएगा, इस डर से, इस खौफ से कि हुकूमत ने अपना वादा पूरा नहीं किया मेरे साथ। क्योंकि एक बाप ने झूठ बोला था अपने बेटे से, तो बेटे ने कहा कि मुझे इस बात का अफसोस नहीं, तूने झूठ, बाप ने कहा मुझे इस बात का अफसोस नहीं, तूने झूठ बोला, अफसोस इस बात का मेरा तुमसे एतमाद उठ गया है। अब देखे ना, काश्तकार का हुकूमत से एतमाद उठ गया है कि उसने गंदम उगाई, हुकूमत के कहने पे उगाई। अच्छा देखिए, खालिद साहब, पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है कि जब ये गंदम दरामद की जा रही थी और जब ये सारा मसला बन रहा था तो किसान इत्तेहाद कौंसिल के आप चेयरमैन हैं, तो आप लोगों से कोई मशवरा नहीं किया गया? आपसे कोई भी तजावीज़ नहीं ली गई? आपको तो लूप में रखना चाहिए था। पहली बात है कि हमसे कोई मशावरत नहीं की गई, बिल्कुल। नंबर 2, जब ये हमें पता चला, मैं खुद इस्लामाबाद गया, मैं मिनिस्टर नेशनल फूड सिक्योरिटी से मिला, मैंने सब जगह हमने लेटर लिख के दिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अपनी तरफ से जो हम शोर मचा सकते थे हमने पूरा वो शोर मचाया कि ये पाकिस्तान के साथ दुश्मनी न करें, पाकिस्तान की फूड सिक्योरिटी को तबाह न करें। ऑलरेडी हम 10 से 12 बिलियन डॉलर की एग्रीकल्चर प्रोड्यूस की बाहर से इम्पोर्ट करते हैं, क्योंकि असल वजह यह है कि इस माफिया ने ज़राअत को तो तबाह कर दिया है। पाकिस्तान में कभी भी ज़राअत जो है ना वो टॉप प्रायोरिटी नहीं रही। इस वक्त तो जरूरत है कि इस मुल्क में फौरी तौर पर ज़रूरी इमरजेंसी नाफिज होनी चाहिए। और दूसरी बात यह है कि इस वक्त पंजाब हुकूमत
کاشتکار سے خریداری نہیں کر رہی. یہ بہت بڑا لاس ہو رہا ہے کاشتکار کا کہ اسے ریٹ نہیں مل رہا, اس کی کاسٹ آف پروڈکشن پوری نہیں ہو رہی. آج تو جتنی الحمدللہ اچھی پیداوار ہوئی ہے, کاشتکار تو بیساکھی مناتے ہیں, جشن مناتے ہیں کاشتکار, ہر جگہ پہ جشن ہو رہے تھے. آج کاشتکاروں کے گھروں میں جشن کی بجائے کاشتکار گھروں میں سو گئے. آپ یقین کر لیں, میں آپ کو بڑا کلیئرلی بتا رہا ہوں کہ کاشتکاروں جنہوں نے اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کی شادی کرنی تھی وہ منسوخ کر دی ہے کیونکہ ان کے پاس پیسے نہیں آئے, ان کی گندم ظاہر ہے جب گندم بکتی ہے اس کے جنہوں نے بعد ہی اپنے بچوں کا کوئی سارا علاج کروانا تھا وہ علاج نہیں ہو سکا, پڑھائی میں وہ خرچ نہیں کر سکتے. یعنی کہ اس وقت گھر کا راشن, چھوٹا فارمر جو ہے نا وہ پوری طرح راشن گھر لے کے نہیں جا سکتا. میں ان کے جذبات کا, ان کے حالات کا میں اس کا لفظوں میں احاطہ کر کے نہیں بتا سکتا کہ وہ لوگ اس وقت کتنی تکلیف میں ہیں. اور وہ کون لوگ ہیں؟ وہ نیب خدا ہے, اللہ کا دیا اور رزق, زمین کا سینہ چیر کے اللہ کے مخلوق تک پہنچاتے ہیں. اچھا, کے پی کے گورنمنٹ نے فیصلہ کیا ہے, ان کے جو وزیر ہیں طاہر شاہ, جو خوراک کے وزیر ہیں, انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم 29 ارب روپے کی جو ہے وہ گندم خریدیں گے اور 3 لاکھ ٹن کے قریب جو ہے وہ گندم خریدنے کا فیصلہ کیا. یہ اب تک نہیں, میں ان سیاسی باتوں میں بلیو نہیں کرتا. یہ ساری یہاں پہ سیاسی پولیٹیکل سکورنگ ہو رہی ہوتی ہے ہر وقت. مجھے ان چیزوں پہ نہیں ہے, پریکٹیکل ہونا چاہیے. ہمارے سیاستدانوں کا کیا حال ہے, یہ تو آپس میں بیٹھ کے بات نہیں کر سکتے, اپوزیشن اور گورنمنٹ کوئی پالیسی بیٹھ کے نہیں بنا سکتے. 10 مئی سے آپ نے احتجاج کا بھی اعلان کیا ہے. جی میں نے بالکل 10 مئی سے ہم احتجاج شروع کر رہے ہیں. ملتان سے ہم سٹارٹ لیں گے اور اس کا دائرہ بڑھائیں گے انشاءاللہ. ایسا ایسا پاکستان تک, لاہور بھی آئیں گے, اسلام آباد بھی بعد میں جائیں گے, لیکن اس کا ایسا ایسا بڑھائیں گے. ہم تو ایک علامتی طور پہ احتجاج کریں جس میں ہم بالکل کوئی روڈ بلاک نہیں کریں گے, کسی لوگ شہریوں کو تنگ نہیں کریں گے. ہم اپنا ایک علامتی احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں تاکہ ہم اپنی سیول سوسائٹی ہر ایک کو بتا سکے کہ اس وقت ہم بہت پریشان ہیں. لیکن اگر اچھا, ایک آخری سوال میرا یہ ہے کہ آپ گورنمنٹ سے کسی نے آپ لوگوں سے رابطہ کیا ہے کہ یہ اتنا بڑا بحران بن گیا ہے کہ کسی نے آپ سے رابطہ کیا؟ بہت سارے لوگوں سے میری اپنی ملاقات ہوئی تھی. میری سی ایم پنجاب سے ملاقات ہوئی, میری وفاقی منسٹر سے, فیڈرل سیکرٹری سے, میں سب لوگوں سے ملا ہوں, لیکن میں ناکام رہا ہوں. مطلب آپ کے اس ملاقات کا, ان مذاکرات کا کوئی حل نہیں نکل سکا, یہی کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ جی, اگر حل نکل آتا تو میں احتجاج ضرور کرتا. میں تو ان کا شکریہ ادا کرتا, اخباروں میں اشتہار لگاتا شکریہ کے. ہم کاشتکار بڑے وزادار لوگ ہیں. ہمارا تھینک یو, مہربانی. بہت بہت شکریہ خالد محمود کھوکر صاحب ہم سے بات کرنے کا اور اتنا تفصیلی ہمیں آگاہ کرنے کا. تو یہ بتا رہے تھے گندم کے بارے میں ساری تفصیلات خالد محمود کھوکر صاحب کہ گورنمنٹ نے اب تک ان سے رابطہ کیا, کس طرح مذاکرات ناکام ہوئے اور کیسا اب احتجاج ہونے جا رہا ہے. یہاں پر وقت تو ایک چھوٹی سی بریک کا, کہیں نہیں جائے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. پروگرام میں ایک بار پھر کہتے ہیں آپ کو خوش آمدید. جیسے کہ اس وقت پاک سعودی کانفرنس اسلام آباد میں جاری ہے اور سعودی عرب سے 50 افراد پہ مشتمل ایک وفد آیا ہوا ہے پاکستان, اور پاکستان میں سرمایہ کاری پہ دلچسپی رکھتا ہے اور بات چیت ہو رہی ہے. یہ ہم نے دیکھا کہ 2 ہفتوں کے دوران کوئی دوسرا یا تیسرا چکر ہے. پہلے ہم نے دیکھا کہ شہباز شریف گئے, اس سے پہلے ایک وفد آیا ہوا تھا جو کہ جس نے یہ کہا تھا کہ وہ پاکستان میں جو نچکاری ہے ان کمپنیوں کی نچکاری میں دلچسپی رکھتا ہے, اور جو یہاں پہ ہائیڈرل پلان ہیں, پن بجلی کے جو منصوبے ہیں ان کے اندر سرمایہ کاری اور دوسرے جو سیکٹرز ہیں ان میں سرمایہ کاری میں دلچسپی رکھتا ہے. اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ترکی کا ایک وفد آیا اور اس نے بھی یہ کہا کہ وہ پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے انٹرسٹیڈ ہے. اب سے کچھ روز پہلے آئے تھے ایران کے صدر یہاں پر, اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ پاکستان میں تقریباً $10 ارب تک کی سرمایہ کاری وہ کرنا چاہتے ہیں. اتنی ساری جو ہے ہماری معاشی صورتحال پاکستان کی اس وقت جیسی ہے اس کو ہم ڈسکس کریں گے. ٹیلی فون لائن پہ ہمیں جوائن کیا ہے سینئر صحافی ظہیر علی خان نے. السلام علیکم ظہیر. جی وعلیکم السلام. ظہیر, پہلے تو یہ بتائیے کہ بھائی آئی ایم ایف کے جو وہ 3 قسطیں تھیں 1 ارب 10 کروڑ ڈالر تھے, وہ آخری کس پاکستان کو مل گئی ہوئی ہے؟ پہلے تو ذرا اس بارے میں بتائیے. دیکھیے, یہ سٹینڈ بائی ایگریمنٹ تھا 9 ماہ کا جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نے کیا تھا, اور اس کی آخری قسط اب پاکستان کو موصول ہوگی ہے. مجموعی طور پر یہ $3 ارب تھا کا سٹینڈ بائی ایگریمنٹ تھا, اور اس کا دورانیہ 9 ماہ تھا. اور اس کے بعد حکومت پھر آگے ایک لانگ ٹرم پروگرام کے لیے نیگوسیشن میں جانا چاہتی ہے, جس کے لیے آئی ایم ایف وقت امید ہے کہ آئندہ ہفتے یا اسی ہفتے پاکستان پہنچے گا اور لانگ ٹرم پروگرام شروع کر دیا جائے گا, جس پہ
$6 अरब का लॉन्ग टर्म एक और प्रोग्राम है जो पाकिस्तान उसमें जाना चाह रहा है। तो ये एक सक्सेसफुल कामयाब रहा है, मतलब मिशन जो पहला प्रोग्राम था वो कामयाब रहा है। उससे पाकिस्तान ने जितने भी टारगेट थे उसको मीट किया। हालांकि आवाम को उसके प्रोग्राम की इम्प्लीमेंटेशन के दौरान खासी प्रॉब्लम आई, उसमें महंगाई का एक बहुत बड़ा तूफान रहा है, फिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ी हैं, अशिया ज़रूरिया की कीमतें बढ़ी हैं, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान ने तमाम जो नेगोशिएशन की हुई थी या जो एग्रीमेंट्स किए हुए थे IMF के साथ उस पे इम्प्लीमेंट किया है, और जिसके बाद पाकिस्तान ने कामयाबी से इस प्रोग्राम को एंड किया और अब आइंदा दूसरे प्रोग्राम के लिए जाएंगे जो लॉन्ग टर्म प्रोग्राम है जिसको ये गवर्नमेंट ऑन करेगी, और ये गवर्नमेंट का जो अभी सिटिंग गवर्नमेंट है ये इसका प्रोग्राम होगा। अच्छा ज़हीर, ये बताएगा कि हमारी तो ज़बान भी थोड़ी सी लड़खड़ाती है, इतने अरब, इतने करोड़, इतने मिलियन डॉलर, ये सारी बातें जो अभी जो हो रही हैं, बज़ाहिर शहबाज शरीफ गवर्नमेंट जो है वो तो एक ये इम्प्रेशन दे रही है कि वो सरमायाकार को पाकिस्तान में लेकर आ रही है, लेकिन क्या इस सरमायाकारी के जो फ़वाइद हैं वो लॉन्ग टर्म में लोगों को भी मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, या सिर्फ जो अशरफिया जो हमारे अमीर तबका है वो मजीद अमीर हो जाएगा? देखें, ये डिपेंड करता है कि आप गवर्नेंस को किस हद तक बेहतर करते हैं। देखें, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अगर पाकिस्तान में आती है, जिस तरह इस वक्त एक कोशिश हो रही है कि सऊदी अरबिया का एक वक्त इस वक्त बड़ा डेलीगेशन पाकिस्तान में मौजूद है, 50 के करीब उसमें जो कंपनियों के सरबराहान हैं वो शरीक हैं, 30 से ज़ायद कंपनियां, लेकिन 50 के लगभग जो है ना वो अफराद उसमें शरीक हैं, जिसमें IT टेलीकॉम है, टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट है, मिनरल है, और उसके साथ साथ वो दिग जो पाकिस्तान इस वक्त कोशिश कर रहा है कि जो प्राइवेटाइजेशन प्रोग्राम है उस पर अमल दरामद किया जाए, तो उस पर वो इन्वेस्ट करेंगे। तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अगर पाकिस्तान में आएगी, इनका वॉल्यूम अगर 10 से 12 अरब डॉलर तक बढ़ जाता है, चूँकि सऊदी अरबिया 2019 को एक एग्रीमेंट भी हुआ था कि पाकिस्तान में एक ग्वादर में बड़ी रिफाइनरी लगेगी और उसका वॉल्यूम जो होगा इन्वेस्टमेंट का 10 अरब डॉलर होगा। तो मजमूई तौर पर ये जो आज इस वक्त कॉन्फ्रेंस 3 रोज़ा हो रही है, पाकिस्तान में सऊदी डेलीगेशन मौजूद है, जो कल यहाँ पे पहुंचा था सऊदी वली-ए-अहद मोहम्मद बिन सलमान की जो इंस्ट्रक्शन पे यहाँ पे पहुंचा था, और ये फॉलो अप विजिट है। इससे पहले प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ एक डेलीगेशन लेके सऊदी अरबिया गए थे, यहाँ पे उनके जितने भी मिनिस्टर्स हैं। थोड़ी सी आपकी आवाज़ सुनने में हमें थोड़ा मसला हो रहा है, अगर थोड़ी डिस्टॉर्शन हो रही है, अगर आप इसको थोड़ा ठीक कर लें तो। जी, अब देखें, आवाज़ आ रही है आपको? जी, अब हम आपको सुन पा रहे हैं, कंटिन्यू कीजिए। मैं कह रहा था कि ये फॉलो अप विजिट है, क्योंकि इससे पहले जो हमारा वफद था प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की क़यादत में सऊदी अरब गया था, और वहाँ पे इसी तरह बातचीत हुई थी मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के हवाले से। तो ये बिजनेस टू बिजनेस आज इंटरेक्शन होगा पाकिस्तान में, जो कंपनियां टेलीकॉम की कंपनियां हैं, उसके अलावा जो ऑयल एंड गैस और पेट्रोलियम के हवाले से जो कंपनियां हैं उनके साथ उनकी इंटरेक्शन होगी, और फिर साथ में जो प्राइवेटाइजेशन प्रोग्राम है उसमें जो एक प्रोग्राम है उसमें सऊदी जो बिजनेसमैन है उनके साथ इंटरेक्शन होगी और उनको आमादा किया जाएगा। और उससे कबल पाकिस्तान ने स्पेशल इन्वेस्टमेंट काउंसिल SIFC के तहत एक जो गैर मुल्की सरमायाकार हैं उनके लिए वन विंडो ऑपरेशन का एहतमाम किया गया था कि बाहर से जितने भी सरमायाकार आएंगे उनको फैसिलिटेट किया जाएगा और वन विंडो ऑपरेशन के तहत, ताकि उनको कहीं चक्कर ना लगाने पड़े और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को आसान किया जाए। तो ये उसी का फॉलो अप विजिट है, बिजनेस टू बिजनेस इंटरेक्शन होगा। यकीनन जब ये सरमायाकारी के एग्रीमेंट्स होंगे और उस पर इम्प्लीमेंटेशन होगी तो इसका फायदा एक आम आवाम को इसलिए होगा कि इससे रोजगार के मौके बढ़ेंगे, पाकिस्तान में जो तफसीलात ज़र हैं वो बढ़ेंगे, और उसका फायदा लोगों को जरूर होगा, मुल्क को भी जरूर होगा। मुल्क में जो ग्रोथ इस वक्त रुकी हुई है, इकोनॉमिक ग्रोथ जब बढ़ती है, कोई भी फैक्ट्री लगती है, कारखाना लगता है, या दुकान या रियल किसी भी सेक्टर में जब आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसका डेफिनेटली इम्पैक्ट आवाम पे आता है, क्योंकि हुकूमत ने वहाँ पे रोजगार नहीं करना होता बल्कि जो स्किल्ड लेबर होती है या जो लोग होते हैं इस मुल्क के उन्हीं को ही फायदा होता है। तो यकीनन इसका फायदा होगा। फिर हमने देखा कि ईरानियन प्रेसिडेंट यहाँ पे आए थे और उनकी जानिब से ये कहा गया कि बॉर्डर ट्रेड है उसको बढ़ाया जाएगा, और जो पाकिस्तान और ईरान के बीच में वॉल्यूम है ट्रेड का उसको $10 बिलियन के वॉल्यूम तक पहुंचाया जाएगा। फिर नेबरिंग कंट्रीज से और से भी पाकिस्तान जो ताफ्तान बॉर्डर के जरिए ट्रेड होती है, जो आप उसकी बात कर रहे हैं ना, जो ताफ्तान बॉर्डर के जरिए ट्रेड होती है।
جی بالکل، تو آفتان بارڈر کے ذریعے ٹریڈ ہوتی ہے، اور پاکستان ایران میں پوٹینشیل ہے، ہر چیز موجود ہے، آئل اینڈ گیس سیکٹر میں بڑی پوٹینشیل ہے، اس کے علاوہ باقی جتنے بھی چیزیں ہیں اس میں بارٹر ٹریڈ سمیت کرنسی کے علاوہ بھی بہت اس میں پوٹینشیل ہے. تو یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ نیبرنگ کنٹری میں تھوڑا سا اس کا امپیکٹ یہ آتا ہے کہ کیریج بھی کم پڑتا ہے، اور پھر یہ ہے کہ آپ کو نیبرنگ کنٹریز جو ہیں امیڈیٹ نیبر جو ہوتے ہیں ان کے ساتھ سب سے پہلے بزنس لنکس کو بڑھانا پڑتا ہے. تو گورنمنٹ ٹرائی کر رہی ہے کہ ملک میں جو معاشی سرگرمیاں ہیں وہ فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے کسی حد تک اس میں اضافہ کیا جائے، اور اس میں کافی حد تک یہ کامیابی ضرور ہے کہ سعودی ڈیلیگیشن اس وقت موجود ہے، ایرانین پریزیڈنٹ آئے اچھا، ہیں، اور ترکیہ کی جانب سے آپ بھی نے ان کی بات کی رہنمائی کرائی گئی. کہ سعودی ڈیلیگیشن موجود ہے اور کانفرنس بھی ہو رہی ہے، اور بڑے پیمانے پہ کانفرنس ہو رہی ہے، سارے ٹیلی ویژن چینلز پہ صبح سے دکھائی بھی جا رہی ہے. ابھی امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے، شیڈیول یہ ہے کہ ابھی جو رواں ماہ ہے اس میں سعودی شہزادے محمد بن سلمان بھی خود پاکستان آئیں گے. یہ بھی ایک پاکستان کے لیے خوشخبری ہوگی. دیکھیں، کوئی بھی فارن ڈگنیٹی یا کوئی سربراہان مملکت آتا ہے تو یقیناً آپ کے تعلقات اور زیادہ بڑھتے ہیں، اور ڈیپینڈنٹ تو آپ کسی پہ نہیں ہوتے ہیں، لیکن یہ ہوتا ہے کہ جو ایک مڈل ایسٹ بہت بڑی مارکیٹ ہے، اسی طرح پاکستان کوشش کر رہا ہے کہ جو انگیج افریقہ پالیسی ہے اس کے تحت بر اعظم افریقہ کو بھی انگیج کیا جائے. تو ان کے دورے سے ضرور فرق پڑے سکتا ہے. جو یہ معاہدے ابھی ڈسکس ہو رہے ہوں گے بزنس ٹو بزنس اور گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ بھی کچھ ہونے، تو ان کو حتمی شکل مطلب ان پہ ایگریمنٹس ہو جائیں گے اور پراپر عمل درآمد کی طرف جائیں گے. تو ان کا جو دورہ ہوگا اگر آتے سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان، تو یہ ایک بہت بڑا وزٹ ہوگا جس کا ضرور امپیکٹ آئے گا، بزنس پہ بھی امپیکٹ آئے گا اور پولیٹیکلی بھی اس کا اچھا امپیکٹ. بہت بہت شکریہ ظہیر ہم سے بات کرنے کا. اور اب پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے، اور یہ اربوں خربوں کی باتیں ہو رہی ہیں، اور ان کا فائدہ جب ہی ہوگا جب اس کا فائدہ عام آدمی کو پہنچے گا. وہ اس طرح پہنچے گا کہ جب ملک میں انڈسٹریز لگیں گی، لوگوں کو روزگار ملے گا اور لوگ خوشحال ہوں گے. پروگرام بے نظیر اسلام آباد سے مجھے دیجیے اجازت. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ رکھیے گا خیال. اللہ حافظ.